नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु वरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह आमीन या रब्बल आलमीन। हम सूरह अल अनआम कर रहे हैं। आज हम आयत नंबर 42 से शुरू करेंगे। और ला अलबत्ता कद तहकीक और अलबत्ता तहकीक अरसल भेजा ना हमने इला तरफ उम्मिन उम्मतों की उम्मुन की जमा मिन कबली पहले का आपसे, यानी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले। वापस अखज़ना आ पकड़ा ना हमने हम उनको बी साथ अलबसाई साथ फकर के वद्दर्राई और दरर के दुआ दर्रा रूट लेटर्स हैं। यहाँ पर बा अलिफ सीन रूट लेटर्स हैं और ये ऐसी फ़क्र या ऐसी सख्तियों को कहते हैं जिसमें बहुत शिद्दत होती है, जैसे जंग हो जिसमें भूख और खौफ की शिद्दत हो या कि बहुत ज़्यादा को कहत हो, तो उसके लिए सख्तियों के लिए बास आया है। सॉरी वद्दर्राई और दुआ दर्रा रूट लेटर्स हैं, यानी कि दर कहते हैं तकलीफ़ों को, जैसे बीमारियों को, उस मुश्किलात में बीमारियों की ज़्यादातर जो तकलीफ़ें होती हैं उसके लिए दरर आया है और ये भी प्लूरल है। लअल्ला ताकि हम वो यतदर्रऊन द्वाद आइन रूट लेटर्स है। दारा कहते हैं ऐसी ब्रांच, जो ट्री की ऐसी ब्रांच जो बिल्कुल जिस पे कोई पत्ते ना हो, जो बिल्कुल हकीर होके गिर जाए, उसको या दर्रा द्वाद आइन रूट लेटर्स। तो उसके लिए यहाँ पे है कि यतदर्रऊन के वो आजिज़ी करें। वापस लव क्यों ला नहीं जब जा आया हूँ उनके पास बास यानी कि अजाब ना हमारा तदर्रुअ आजिज़ी की, वलाकिन और लेकिन कसत सख्त हो गए कुलूबु कल्बुन की जमा कुलूब दिल हम उनके वज़य्यना और जीनत दिया मुज़य्यन कर दिया ला लिए हम उनके शैतान ने माँ जो कानू थे वो या अमलून अमल करते। एक और पढ़ लेते हैं फिर एक साथ हम बताते हैं। चलिए इतना पहले पढ़ लेते हैं। अल्लाह ताला ने इस आयत में फरमाया कि और अगर हम एक साथ पढ़ें, और हमने तुमसे पहले बहुत सी उम्मतों की तरफ पैगंबर भेजे, फिर उनकी नाफरमानियों के सबब हमने उन्हें सख्तियों और तकलीफों में पकड़ते रहे ताकि वो आजिज़ी करें। तो जब उन पर हमारा अजाब आता रहा, क्यों नहीं आजिज़ी इख्तियार करते रहे, मगर उनके तो दिल ही सख्त हो गए थे और जो काम वो करते थे शैतान ने उनकी नज़र में उनको आरास्ता करके दिखाता था। हमने जो पिछली आयत हमारी ख़त्म हुई थी उसमें हमने पढ़ा था कि इंसान की फितरत बताई थी कि जब अल्लाह ताला ने पैगंबर भेजे और उन्होंने मुतनब्बे किया कि अल्लाह ताला की बात मतलब अल्लाह को मानो और हम अल्लाह के पैगंबर हैं, हमारी बात मानो। और उनका मकसद क्या था कि वो लोगों को हर कौम के पास जो भेजा गया कि वो उनकी कौम के लोग अल्लाह ताला के साथ जुड़ जाएं और अल्लाह ताला को अपना रब माने कि और अपनी आजिज़ी इख्तियार करें कि हम अल्लाह के बंदे हैं। लेकिन जब बार बार उन्होंने नाफरमानियाँ करते ही चले गए, तो जो हमने पिछली आयत में पढ़ा था, तो फिर अल्लाह ताला की ये सुन्नत होती है कि फिर अल्लाह ताला उन इंसान को यकदम नहीं पकड़ता कि बस अभी मैसेज दिया और कोई नहीं माना तो उसको पकड़ ले। नहीं,
अल्लाह ताला बड़ा मेहरबान है, निहायत रहम फरमाने वाला है। इसीलिए अल्लाह ताला ने जब से दुनिया बनाई, अपने बंदे बनाए, तो अल्लाह ताला ने उनकी रहनुमाई के लिए पहले कायनात की निशानियों से उनकी रहनुमाई की, जैसे हमने पिछली आयत में पढ़ा था कि दुनिया में ज़मीन पर जो भी चलने फिरने वाले चरिंद परिंद इंसान सारे लोग हैं, इनकी एक उम्मतें हैं, और क़यामत के दिन सबको इकट्ठा होके अल्लाह ताला की तरफ सबको इकट्ठा होना है। और फिर फरमा दिया था कि अल्लाह ताला ने अपनी जो किताबें भेजी, हर किताब में और फिर लास्ट रेवलेशन जो है कुरान पाक, उसमें कोई किसी चीज़ की कमी नहीं छोड़ी, हर चीज़ उसमें अल्लाह ताला ने खोल के बयान कर दी। लेकिन फिर भी जो अल्लाह ताला की आयत को झुठलाते हैं, तो वो ऐसे ही हैं जैसे सुम्मुम बुकमुन है, और वो अंधेरों में गर्क हुए में, कि उनके कान हैं लेकिन वो सुनना नहीं चाहते, वो सुनते ही नहीं है, उनकी आंखें हैं लेकिन वो देखना ही नहीं चाहते, वो देखते ही नहीं है। फिर अल्लाह ताला ने फरमा दिया था कि जो मन यशा इल्लाहु युद्लिल्हु व मन यशा मैं यजअलहु अला सिरातिम मुस्तकीम, फिर जिसको अल्लाह ताला चाहता है गुमराह कर देता है, और जिसको चाहता है अल्लाह ताला सीधे रास्ते पर चला देता है। तो यहाँ पे भी ये बात बता दी थी हमने पिछली दफा भी, कि ये फिर अल्लाह ताला की सुन्नत है कि जब अल्लाह ताला अपने पैगंबरों को भेजता है, पहले कायनात से अपनी निशानियां दिखाते हैं, फिर पैगंबरों को भेजा, लेकिन फिर भी लोग नहीं मानते। आज तो पैगंबर नहीं है, लेकिन किताब हमारे पास मौजूद है। अगर आज की जिंदगी में इसको देखें तो ये आयत ऐसी ही है जैसे 1400 साल पहले नाजिल हुई थी। अभी तो यहाँ मक्का के लोगों के बारे में हम पढ़ रहे हैं, उनको तो नब्बे किया जा रहा है, लेकिन आज के दौर में भी ये आयत ऐसी ही हैं जैसे उस वक्त थी। लोगों का रवैया, जिन्होंने नहीं मानना होता उनका रवैया उस वक्त भी यही था, और आज भी यही रवैया होता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला किसी को गुमराह नहीं करना चाहता। अल्लाह ताला तो अपने बंदों से मोहब्बत करता है। अल्लाह ताला तो चाहता है कि उसके बंदे जो है सीधे रास्ते पे चले, इसलिए तो अल्लाह ने पैगंबर भेजे और किताबें भेजी, और आज हमारे पास कुरान पाक मौजूद है। लेकिन जो इंसान की को फ्री विल दे दी और चॉइस दे दी कि भी तुम्हारे दो रास्ते दिखा दिए, कि ये सीधा रास्ता है और ये गुमराही का रास्ता है। जब पैगंबरों के आने के बाद भी लोग नहीं मानते, और नहीं आज भी जो लोग नहीं मानते, तो वो अपनी चॉइस से गुमराही का रास्ता इख्तियार करते हैं, या अपनी चॉइस से सीधा रास्ता इख्तियार करते हैं। तो फिर अल्लाह ताला जो जिस तरफ जाना चाहता है, अल्लाह ताला उसके लिए वो रास्ता आसान कर देता है। फिर कोई ये ब्लेम अल्लाह ताला पे नहीं कर सकता कि मैं इसमें मेरा क्या कसूर है, अल्लाह ही ने मुझे गुमराह कर दिया। नो, ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होती है जो ऐसा कोई समझे, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर इंसान को फ्री विल दे के उसको उसकी अक्ल शऊर दे दिया, और बता दिया कि कौन सा रास्ता इख्तियार करोगे तो किस तरफ जाओगे। ठीक है। और फिर अल्लाह ताला ने फरमा दिया था कि क्या गौर तो करो कि अगर तुम पर अचानक अजाब आ जाए, तो उस वक्त, या क़यामत ही आ जाए, तो क्या तुम उस वक्त किसी अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारोगे? नहीं पुकारोगे। क्यों? क्योंकि इंसान की फितरत में है कि वहदानियत हर इंसान की नेचर में है, कि जब भी कोई उस पर मुसीबत पड़ती है, जब भी कोई भी मुश्किल आती है, तो वो अल्लाह ही को पुकारता है। इवन एथियस्ट भी होगा तो वो उस वक्त ओह गॉड ही कहेगा, उसके मुंह से यही निकलेगा, क्योंकि उस इंसान को बनाया ही इस तरह अल्लाह ताला ने, फितरत में है उसकी कि वो अल्लाह का बंदा है। हर बंदा चाहे वो मानता नहीं हो, लेकिन उसकी फितरत में है। और फिर फरमा दिया था कि जो तुम ऐसे ही करोगे कि अल्लाह ही को पुकारोगे, बल्कि फिर जब मुसीबत के वक्त तुम उसी को पुकारते हो, जब वो, और वही है जो तकलीफ जिसके लिए तुम पुकारते हो, वो तकलीफ तुम्हारी दूर कर देता है। और फिर जिनको तुम उस वक्त शरीक बनाते हो, उनको तुम भूल जाते हो। जैसे अबू जहल का बेटा इकरमा, उनकी, मैं अपनी अल्फाज में आपको उनकी स्टोरी, आप सब अगर जिनको नहीं पता उनको मैं बता रही हूँ समराइज करके, कि वो अबू जहल का बेटा था। जब मक्का फतह हुआ तो उसने कहा मैं ईमान नहीं लाता, और वो वहां से भाग गया, और जाके कश्ती में सवार हो गया। और जो जैसे ही कश्ती जब गई पानी में, तो बहुत ज्यादा तूफान में घिर गई। और उस वक्त जो थे तूफान वाले जो लोग थे, वो अपने, पहले तो उन्होंने अपने शरीकों को पुकारा, फिर जब वो नहीं, कोई बचने की उम्मीद नहीं थी, मतलब तूफान ज्यादा, तो फिर उनका अब तो हमने अल्लाह ही को पुकारना है। तो उसने कहा कि वो यही मैसेज तो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं।
تو پھر اس نے کہا کہ میں یہاں سے جب پار ہو جاؤں گا تو پھر وہ آئے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سامنے وہ ایمان لے آئے۔ تو یہ ہے اللہ تعالیٰ، یہ انسان کی فطرت میں ہے کہ انسان جو ہے اللہ ہی کو پکارتا ہے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ تم جب مصیبت کے وقت اپنے ان شریکوں کو بھول جاتے ہو، اور یہاں پر بتا دیا کہ آپ سے پہلے بھی سب تمام امتوں کے پاس رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے پہلے بھی ہم نے دوسری امتوں کے پاس رسول بھیجے اور اس مقصد کے لیے بھیجے، لیکن جب انہوں نے نہیں مانا، بار بار انہوں نے جو ہے اللہ تعالیٰ نے کتنے پیغمبر بھیجے، لیکن جب انہوں نے نہیں مانا تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرما رہے ہیں کہ پھر ہم ان کو پکڑتے ہیں کیسے، کہ ان کو چھوٹے چھوٹے تکلیفوں میں مبتلا کرتے ہیں، ان کو جو ہے بھوک کی، قحط کی، طوفانوں کی، بارشوں کی، تاکہ وہ میری طرف پلٹ آئے۔ اللہ تعالیٰ ان کو آزمانا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی اصلاح کرنا چاہتا ہے کہ یہ میرے بندے میری طرف پلٹ آئے۔ اور جو اللہ تعالیٰ لیکن جب فرما دیا لعلہم یتضرعون، تاکہ وہ عاجزی اختیار کریں، کہ وہ اللہ تعالیٰ کے آگے جھک جائیں، سرنڈر کر دیں، ٹھیک ہے۔ لیکن آگے کیا فرمایا، فلو پر کیوں نہ ہوا کہ جب آئے ہمارے عذاب ان کے پاس آئے تو عاجزی اختیار کرتے، لیکن ان کے تو دل ہی سخت ہو گئے ہیں۔ تو جو جب بھی انسان کے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے، یہ انسان کے دو ٹائپ کے رویے نظر آتے ہیں۔ ایک وہ ہوتے ہیں کہ جو انسان جس کا دل نرم ہوتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے آگے جھک جاتا ہے، وہ سمجھ جاتا ہے کہ مجھ سے کوئی گناہ ہو گیا ہے اور وہ اللہ کی طرف پلٹ آتا ہے۔ لیکن جو دوسرے شخص جو نافرمان ہوتے ہیں، جن کے دل سخت ہو چکے ہوتے ہیں، وہ اپنے آپ کو اور زیادہ کہتے ہیں، وہ اللہ سے اور دور ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے دلوں میں جو ہے سختی آ جاتی ہے۔ تو یہی بات یہاں پہ بتائی گئی ہے کہ ان کے لیے، پھر ایسے لوگوں کے لیے جن کے دل سخت ہو جاتے ہیں، ایکچولی ان کے لیے ان کے شیطان ان کے دلوں پر حاوی ہو جاتا ہے، اور ان کے شیطان کی وجہ سے، کیونکہ وہ اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، شیطان ان کے لیے گناہوں کو، برائیوں کو بھلائی بنا کے دکھاتا ہے، مزین کر دیتا ہے، ان کو گناہ اپنے نظر ہی نہیں آتے۔ پھر ایسے لوگ جو ہوتے ہیں، وہ جب ان پہ جو مصیبتیں پڑتی ہیں، یا ان پہ طوفان آتے ہیں، یا کچھ ان پر تکلیفیں آتی ہیں، تو بجائے اس کے کہ وہ اللہ کے آگے عاجز ہو کے اللہ کو گڑ گڑائیں اور اللہ سے معافی مانگے اور توبہ کریں، ان کی دل سخت ہونے کی وجہ سے شیطان ان کے ان کاموں کو مزین کر کے دکھاتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ تو سب زمانے کا جو ہے اپ اینڈ ڈاؤن ہے، اور یا پھر نیچرل ڈیزاسٹرز ہیں، اور وہ ایسی مطلب ان کو احساس ہی ختم ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے دل سخت ہو چکے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسی بات کو ان آیات میں ہمیں، کہ ان کی نظروں میں ان کو حقیقت نظر ہی نہیں آتی، وہ اللہ کی طرف پلٹتے ہی نہیں ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، آگے فرمایا فلما، پھر جب نسو بھول گئے، ماں جو ذکروا نصیحت کیے گئے تھے، فعل مجہول بھی ساتھ ہی اس کے فتح کا مطلب ہوتا ہے کھولنا، فتحنا ہم کھول دیے ہم نے، اللہ اوپر ہم ان کے ابواب، بابن کی جمع ابواب، دروازے، کل شیئن ہر چیز کے، حتیٰ یہاں تک کہ اذا جب فرحو خوش ہوئے، بھی ساتھ ماں اس چیز کے، اوتو جو دیے گئے ہیں، اخذناہم پکڑا ہم نے ان کو، بغتتاً اچانک، پس ناگہاں ہم وہ مبلسون مایوس ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ پھر اللہ تعالیٰ جب مصیبتوں میں ڈال کے اور ان میں تکلیفوں میں ڈال کے بھی لوگ نہیں پلٹتے، عاجز نہیں ہوتے، ان کے دل سخت ہو جاتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر ان کی اللہ تعالیٰ کیسے مزید آزماتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اپنے انعامات کے دروازے کھول دیتا ہے، اور وہ اس سے اور زیادہ خوش ہو جاتے ہیں، اتنا خوش ہوتے ہیں کہ وہ پھر یہ نہیں سمجھتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی جب ہر چیز جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے، یہ اللہ تعالیٰ کی
طرف سے انعام جو ہے، اللہ تعالیٰ کی امانت ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس کے بندے ان کو کیسے یوٹیلائز کرتے ہیں، کہ جو میں نے نعمتیں دی ہیں ان کو پا کر میرے بندے میرا شکر گزاری اختیار کرتے ہیں، یا میرے بندے اور اکڑ جاتے ہیں۔ تو جو ان کے دل سخت ہوتے ہیں ان کے دلوں میں اور جو ہے شیطان ان کو اور متکبر بنا دیتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم تو ڈیزرو کرتے ہیں، وہ اور ان پہ اپنی جو ان کو نعمتیں اللہ تعالیٰ ان کو ہر چیز پرووائڈ کر دیتا ہے، تو بجائے اس کے کہ وہ اللہ کا شکر گزار بنے وہ اور اکڑتے ہیں اور جو ہے مطلب کہ وہ مزید اللہ تعالیٰ سے دور ہوتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پھر ہم جب، کیونکہ دیکھیں آلویز ریمبر مصیبتوں اور تکلیفوں میں تو بندے موسٹ آف دا ٹائم جو ہیں وہ اللہ کی طرف پلٹ آتے ہیں، لیکن جب انسان خوشیوں میں اللہ تعالیٰ سے اور جو ہے بھول جاتا ہے۔ اگر ہم مسلمانوں ہی کی بات لیں، کسی بچوں کی جو ماں باپ اپنے بچوں کی شادیاں کرتے ہیں بڑا خوش ہوتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بنے کہ اس رب کی ذات کا کہ جس نے ہمیں یہ خوشی کا موقع دیا ہے، تو ہم وہ باتیں نہ کریں جن سے ہمارا رب ناخوش ہو، بلکہ وہ کہتے ہیں یہ خوشی کا موقع ہے، جو بھی کرنا ہے کرو تو وہ نافرمانیاں کر جاتے ہیں جن سے اللہ خوش ہونے کے بجائے اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ تو یہ خوشیوں کی جو آزمائش ہوتی ہے نا، یہ زیادہ سخت ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر ہم ان کو جب اچانک پکڑتے ہیں تو پھر وہ بالکل مایوس ہو جاتے ہیں، پھر ان کو وہ سمجھتے ہیں کہ اتنا ایکسٹریم ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ اس سے لیسن کیا ہے کہ دیکھیں جب انسان کے دو رویے جو نظر آتے ہیں نا، شیطان ہمیشہ ایکسٹریم رویوں میں جو شیطان بڑا بہکاتا ہے، یا تو جو انسان کو جب نعمتیں ملتی ہیں تو وہ اکڑا دیتے ہیں، شیطان کے بہکاوے میں آ کے مزید تکبر کا شکار ہو جاتے ہیں، یا پھر جب نعمتیں اللہ تعالیٰ چھین لیتا ہے تو پھر وہ ایکسٹریم ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ تو یہ دونوں اسلام کیا ہے، ماڈریشن کا دین ہے، یہ دونوں رویے شیطانی رویے ہیں۔ تو ان سے جو ہے نا ہمارے لیے اس میں ٹیک ہوم لیسن کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دونوں حالتوں میں میرے شکر گزار بنو، اگر نعمتیں پاؤ تو میرے شکر گزار بنو، اگر میں نعمتیں میں چھینتا ہوں تو زیادہ مایوسی کے بجائے صبر کرو۔ تو یہی بات یہاں پر بتائی گئی کہ ان کے رویوں کا، پہلے یہ مکہ کے لوگوں کا رویہ دکھایا جا رہا ہے، بٹ ایکچولی دس از دا ایٹیٹیوڈ آف سب لوگوں کا۔ آج کے زمانے میں بھی یہی طریقہ جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، فَقُطِعَ پس کاٹی گئی دابرو جڑ القومی اس قوم کی الذین جو کہ ظلم کرتے تھے، والحمد۔ اور تو اس میں کیا مطلب ہے، اللہ تعالیٰ نے کیا، کبھی بھی آپ نے پوری جب اللہ تعالیٰ نے پیغمبر بھیجے، اتنی اسٹیپ بائی اسٹیپس ہیں، رائٹ؟ تو اللہ تعالیٰ نے جب اتنی نافرمانیوں کے باوجود بھی وہ اللہ تعالیٰ کو نہیں مانا، رسولوں کی باتوں کو نہیں مانا، کوئی سبق نہیں لیا، بلکہ شیطان ہی کی جو ہے اس کے اتباع کرتے چلے گئے۔ اور تو پھر اس سے پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ جب پہلے ان کی رسی کو مزید ڈھیل دیتا چلا گیا، ان پہ جو ہے انعامات کے دروازے کھولتا چلا گیا، لیکن جب پھر بھی نہیں مانے، پھر بھی وہ اور اکڑتے چلے گئے، پھر اللہ تعالیٰ نے ایک دم سے جب رسی کو پکڑا تو پھر وہ بالکل مایوس ہو گئے، اور ان کو پھر ان کا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ پھر ہم نے ان کا نام و نشان جو تھا وہ جو ان کو جڑ ہی سے کاٹ دیا، کہ ان کا نام و نشان ہی دنیا سے ختم کر دیا۔ قوم عاد، قوم سمود، قوم لوط جو ہے ان کا کیا حال ہوا، پھر یہی حال ہوا نا۔ تو یہ ایک استدراج کا جو ہے کہ اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتا ہے، مہلت دیتا ہے، انعامات دے کے بھی مہلت دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ مصیبتوں میں ڈال کے بھی مہلت دیتا ہے کہ میرے بندے کیسے میری طرف رجوع کرتے ہیں، یا میری بات مانتے ہیں، میرے فرما برداری اختیار کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔
تو جب ظلم کرنے والے، یہاں پہ ظلم کس چیز کو کہا گیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو مانتے ہی نہیں ہے، انکار کرتے ہیں، تو یہ سب سے بڑا ظلم تو اللہ تعالیٰ یہی ہے نا کہ ان کی اس ظلم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے پھر کیا تو یہ کہ فوراً ہی اللہ تعالیٰ نے ان کو جڑ کاٹ دی؟ نو، کہ جیسے میں نے بتایا کہ اتنی عرصے تک جب انسان نہیں مانتا، جب قومیں نہیں مانی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی جڑ کاٹ ہی دی۔ اور والحمد للہ رب العالمین، اور الحمد، تمام کے تمام تعریفیں، شکر، للہ، واسطے اللہ کے، رب العالمین، جو پروردگار ہے جہانوں کا، رب العالمین، جہانوں کے پروردگار، کہ سب تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کو سزاوار ہیں۔ اس سے کیا مراد ہے کہ جب جڑ کاٹ دی ظالموں کی، ظالم لوگ اس دنیا سے جب اللہ تعالیٰ نے ان کو ختم کر دیا، تو ایکچولی تو جنہوں نے ظلم کیا تھا، تو پھر یہ جو دنیا میں جو تمام انبیاء جو ایمان لائے اپنے انبیاء پر، تو ان کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ کیا ہے، یہ تمام تعریفیں اور شکر ان لوگوں کے لیے نا، کہ جو خراب لوگ تھے، جو نافرمان لوگ تھے، ان کو ہٹا دیا، ختم کر دیا۔ تو یہاں پہ اسی بات کو یہاں فرمایا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے ظالموں کے قما کرنے کو دنیا والوں کے لیے باعث رحمت قرار دیا ہے، اسی لیے اس کی حمد اور شکر کا اظہار کیا گیا ہے۔ آیت نمبر 46، قل کہہ دیجئے، ارأیتم، کیا دیکھا تم نے؟ یعنی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہو کے فرما رہے ہیں کہ آپ اے کافروں سے کہو، بھلا دیکھو تو، یعنی کہ یہ بہت زیادہ شعور کو بیدار کرنے کے لیے کہ ذرا غور تو کرو، ان اگر اخذا، لے اللہ سمعکم، سنوائی تمہاری، ٹھیک ہے، سنوائی تمہاری، ابصارا، اور یا بینائی تمہاری، اور ختمہ، مہر کر دے، اللہ اوپر، قلوبی، دلوں کے، تمہارے، من، کون سا، الہ، معبود ہے، غیر اللہ، اللہ کے سوا، یاتی، لائے، تمہارے پاس، بھی، اس کو، انظر، دیکھو، کیفا، کیسے، نصرفو، طرح طرح سے بیان کرتے ہیں۔ صرفہ ہوتا ہے سواد رارا، سواد رافع، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ مختلف کھول کھول کر بیان کرنا، مختلف اینگل سے بیان کرنا، اور نہ جو ہے فعل مضارع کی، کہ ہم طرح طرح سے بیان کرتے ہیں آیاتی، نشانیاں، ثم، پھر، ہم وہ، یصدفون، سواد دال فارو لیٹرز، کہ وہ پھر روگردانی کیے چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ ان لوگوں سے پوچھیے، کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ مکہ میں نازل ہو رہی ہے سورہ، اور مکہ اور وہاں کے لوگوں کو مخاطب کر کے، کہ آپ ان سے پوچھیں کہ غور تو کرو کہ اگر تمہاری سنوائی اللہ تعالیٰ لے جائے، آپ مکہ والوں سے کہیں، اور آج کے زمانے میں بھی ہم سب کے لیے ہے یہ لیسن، کہ اگر اللہ جس نے ہمیں یہ آنکھ کان دیے کہ ہم اسے سن سکتے ہیں، یا تمہاری آنکھیں لے جائے، یا تمہاری ایک دم سے تم دیکھنے کی بصارت ہی چھین لے، یا تمہارے دلوں پر مہر لگا دے۔ مہر لگانے سے کیا مراد ہوتی ہے کہ اسٹیمپ جو ہوتی ہے، مہر اسی کو کہتے ہیں نا، کہ جیسے اینولوپ پر اسٹیمپ لگ جائے، تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ اس اینولوپ میں نہ تو اب کچھ اندر جا سکتا ہے، اور نہ ہی اینولوپ سے کچھ باہر آ سکتا ہے، انلیس اینڈ انٹل کہ اس کو چاک کیا جائے، رائٹ، اوپن کیا جائے۔ تو اگر یا کہ تمہارے دلوں پر اللہ تعالیٰ مہر ہی لگا دے کہ اب اس میں کوئی بھلائی، کوئی نصیحت جا ہی نہیں سکتی، تو پھر کون ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور ہے؟ کوئی بھی نہیں ہے اللہ کے علاوہ، کہ اگر وہ کہ کوئی ان کو، تمہاری سماعت کو، تمہاری بصارت کو، تمہارے دلوں کی نرمی کو واپس لا سکے۔ دیکھو تو صحیح کہ اللہ تعالیٰ کیسے کیسے فرما رہے کہ ہم ڈفرینٹ اینگل سے کھول کھول کر اپنی آیات کو بیان کرتے ہیں، لیکن لوگوں کا رویہ کیا ہے کہ وہ پھر بھی روگردانی کے ہی چلے جاتے ہیں۔
तो कितनी बड़ी ये अल्लाह ताला की हमें नेमतें दी हुई हैं ना अल्लाह ताला ने, कि हम सुन सकते हैं, हम देख सकते हैं। खुदा न खास्ता है कि स्ट्रोक होता है, इंसान की एकदम से जो है उसकी सारी कैपेसिटीज़ ख़त्म हो जाती हैं, वो चलने फिरने के काबिल नहीं रहता, बोलने के काबिल नहीं रहता है, या फिर इंसान को कोई भी चीज़ कोई खुदा न खास्ता एक्सीडेंट हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो कोई है अल्लाह के अलावा कि अगर कोई उस चीज़ को वापस ला सके? नहीं, कोई भी नहीं है। तो अल्लाह ताला, तो हमें अल्लाह ताला ने हर एंगल से, डिफरेंट डायमेंशन से, डिफरेंट तरीके से हमें अपनी आयात खोल-खोल कर बयान किए हैं। लेकिन लोगों का रवैया फिर भी क्या है कि अल्लाह ताला की नाफरमानियों में फिरते ही चले जाते हैं। कुल कह दीजिए, अराअयतकुम, क्या देखा तुमने, इन अगर अताकुम आए तुमको अज़ाब अल्लाही, अल्लाह का, बग़ततन अचानक, औ या जहरतन ज़ाहिर होके, हल क्या युहलकु हलाक किए जाएंगे, इल्ला मगर कौन ज़ालिमों की। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आप इनसे ज़रा पूछें, इनसे कहें कि भला बताओ, गौर तो करो कि अगर अल्लाह का अज़ाब तुम पर बेखबरी में आ जाए या खबर आने के बाद आए, तो क्या जालिम लोगों के सिवा कोई और भी हलाक होगा? तो इससे ये भी बात पता चलती है कि इंसान अंधा हुए अपनी हठधर्मी और अपने दिल पर पर्दा, गफलत की पर्दा अगर पड़ जाए तो मोहर कौन हटाएगा? जो ये सबक हासिल नहीं करते हो, इसमें जो तंबी और तमहीद के बात बताई गई है कि जालिमों की जड़ काटने के लिए आते हैं, कि जैसे कौम में आद, कौम में समूद, कौम में जो है फिरौन वगैरह की जो हलाक हुए, तो अल्लाह ताला का अजाब उन पर आहिस्ता आहिस्ता भी आया। अल्लाह ताला अपना अजाब के अचानक अजाब का क्या मतलब है कि जैसे कोई इंसान की मौत हो जाए तो उसका तो नामा है माल अब खत्म, उसके पास तो अब टाइम ही नहीं है, उसका तो जिंदगी का चैप्टर क्लोज हो गया। या फिर अल्लाह ताला जैसे अजाब की वईद सुनाते हैं कि भी देखो, तंबीह करते हैं कि बच जाओ, बच जाओ। जब पैगंबरों ने मैसेजेस दिए, बच जाओ, कि अपने आप को जो है बी अवेयर ऑफ, कि जैसे एक वेदर चैनल पे बताया जाता है कि भी मेंटली भी प्रिपेयर किया जाता है कि बड़ा ज़बरदस्त स्टॉर्म आने वाला है, और फिजिकली भी कहते हैं कि भी आप अपनी प्रिपरेशन कर ले। तो फिर भी अगर कोई ना बचे, कोई ऐसा ना करे, तो फिर हलाक कौन होगा? जिसने प्रिपरेशन नहीं की हुई, राइट? तो या फिर किसी पर मतलब कौमों की कौमें इस तरह तबाह हुई ना नाफरमानियों, क्योंकि उन्होंने बुराइयों और नाफरमानियों से जो भी इन्वॉल्व हुए, तो मुजरिम है ना वो लोग। तो छोटे अजाब होते हैं तो सारी कौम भी मुब्तला होती है। इनसे अहले अकल और अहले ईमान फायदा उठाते हैं, और हर धर्म और काफिर बदस्तूर अपनी रविश पर कायम रहते हैं, जालिमों। ठीक है। वो मान उरसिलुल मुरसलीना, ऊपर के दोनों ज़ालों से कुरैशी मक्का को अब तंबीह की जा रही है, जो कि जो तुम लोग मुतालबा करते थे कि कोई भी मुसल्लत उनको उनको मोहलत दी जा रही थी, राइट? लेकिन जालिम लोगों पर कोई असर ही नहीं होता था। वो माँ और नहीं नुरसिलु, हमने भेजते हम अल मुरसलीना पैगंबरों को, इल्ला मगर मुबश्शिरीना, बशारत देने वाले, व मुंज़िरीन और डराने वाले बनाकर। फमन, पस जो कोई आमना ईमान लाए, व असलहा और इस्लाह कर ले, वापस ला नहीं खौफुन कोई खौफ अला ऊपर, हिम उनके, वला और नहीं हम वो यहज़नून, हाज़ानून। ये पहले सारे वर्ड्स गुजर चुके हैं, इसलिए हम जल्दी जल्दी जा रहे हैं कि वो गम खाएंगे। यहाँ पर फरमा दिया कि और पैगंबरों की को भेजने का अल्लाह ताला ने मकसद बता दिया कि उनको क्यों भेजे गए, पैगंबरों को क्यों भेजा, कि उनको इसलिए भेजा कि वो बशारत दें, खुशखबरी सुनाने वाले बने, और लोगों को
वॉर्न करने के लिए भेजा उनको। फिर जो शख्स ईमान लाए और नेकोकार हो जाए तो ऐसे लोगों को ना कुछ खौफ होगा, ना ही वो गमगीन होंगे। क्योंकि खौफ किस चीज़ का होता है, गम किस चीज़ का होता है, जो पास्ट में गुजर गया हो और कि अब तो वापस नहीं आ सकता, तो अब उस चीज़ का और गम उस चीज़ का होता है पास्ट का। और खौफ किस चीज़ का होता है, खौफ फ्यूचर का होता है कि अब क्या होगा। तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि दुनिया में उनके भेजने की इसीलिए नहीं भेज कि वो लोगों की फरमाइशें पूरी करें, बल्कि उनकी मकसद, उनकी बेअसत का मकसद क्या था कि लोगों तक अल्लाह का पैगाम पहुँचाएं, खुशखबरी सुनाएं और मुनकरीन हक को अजाब से डराएं। इसके बाद हर आदमी अपनी की का खुद जिम्मेदार है। दावत हक पर ईमान लाकर अपनी इस्लाह कर लें, तो उनको ना तो उनके माजी में उनका जो भी उनसे अगर कोई इस्लाह कर लेता है तो फिर उसको माजी का भी कोई गम नहीं होता। और कोई ईमान ले आता है तो ईमान इतनी बड़ी स्ट्रेंथ होती है कि फिर उसके दिल में वो इंसान हर चीज़ से बेखौफ हो जाता है उसको, क्योंकि उसको फ्यूचर का भी नहीं खौफ होता है, क्योंकि उसके पास उसका रब होता है, उसको किसी चीज़ का खौफ नहीं होता, उसके दिल में ईमान होता है। तो जिन्होंने अल्लाह की निशानियों को झुटलाया, ऐसे लोगों को अजाब के सिवा और क्या हो सकता है, राइट। वल्लजीना, और वो लोग जिन्होंने कज़्ज़बू झुटलाया भी आयातीना, हमारी आयतों को, निशानियों को, या मस्सुहुम, लगेगा उनको, मीम सीन, सीन रूट लेटर्स है, मस जो हम पहले भी गुजर चुका है, इसका मतलब छूना। अल अजाबु, अजाब, बीमा, बसबब इसके जो कानू थे, यफसुकून, वो फिस्क करते। यहाँ पर फरमा दिया कि और जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया, उनकी नाफरमानियों के सबब उन्हें अजाब होगा। अब दुनिया का अजाब उन्होंने, ये जो जो भी उनको दुनिया में अजाब हुआ कि उनकी जड़ काट दी गई, और डिफरेंट कौमों के जो अजाब हम आप आगे आगे पढ़ेंगे कि कैसे कैसे अजाब आया डिफरेंट कौमों पर। तो ये उनका दुनिया का अजाब था। या जो अभी जो मुसीबतें जो हमने पीछे पढ़ी कि अल्लाह ताला छोटे छोटे अजाब, मुश्किलें, मुसीबतें डालता है कि उनको कहत की या खौफ की, या कि फिर जंग की मुसीबत, या फिर कोई बीमारी की मुश्किल, तो या कोई भी चीज़ का, तो ये दुनिया के छोटे छोटे अजाब है। जैसे हम पढ़ते हैं सजदा में कि अल्लाह ताला फरमाते हैं ना कि और हम जरूर चखाएंगे उनको दुनिया का छोटा अदना अजाब, असल अजाब तो आखिरत का अजाब है। तो यहाँ पर मस का लफ्ज अल्लाह ताला ने फरमाया कि उन लोगों को चखाएंगे, यानी कि यहाँ पे छुएगा उनको अजाब। तो दुनिया का अजाब अदना अजाब है, छोटा अजाब है, इसलिए अल्लाह ताला ने मस का लफ्ज लेकर आए हैं क्योंकि ये तो एक तरह से कहना चाहिए ना कि जैसे टेस्ट करने के लिए होता है, असल खाना तो अभी बाद में आता है, लेकिन शुरू में सैंपल्स होते हैं, राइट, टेस्ट करने के लिए। तो दुनिया का अजाब एक सैंपल के तौर पे है, असल अजाब तो आखिरत का अजाब है, बसबब इसके कि जो उन्होंने नाफरमानियां की, जो वो फिस्क करते रहे। इसी तरह जो ईमान लाते हैं उनको जो दुनिया में अगर उनको अजर मिलता है, लेकिन असल अजर उनका तो आखिरत में है, जहाँ पे बहिश्तें हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, जो हम पढ़ते हैं। तो ये टेस्ट है जो दुनिया में इंसान को अच्छा या बुरा मिलता है, राइट। तो यहाँ बता दिया कि कुल कह दीजिए, ला नहीं अकूलू, मैं कहता, लकुम तुमसे, क्या, दी के मेरे पास, खजाइनो, खजीनतुन के जमा खजाइन, खजाने हैं, अल्लाह अल्लाह के, व और ला नहीं, अलम मैं जानता, अलगैबा गैब को, व और ला नहीं अकूलू मैं कहता हूँ, लकुम तुमको, इन्नी के मैं, मलकुन कोई फरिश्ता हूँ, इन नहीं, अत्तबिउ मैं पैरवी करता, इल्ला मगर माँ जो चीज के, युहा वाहा, या रूट लेटर्स, वही की गई, इला तरफ, इलैया मेरी तरफ, या जो है ये मेरी, और एक इला की या, तो यहाँ पर दो या आए तो यहाँ पर शब्द आ गए, इलैया तरफ मेरी। कुल कह दीजिए, हल क्या, यस्तवी बराबर होता है, अल आमा अंधा, वल बसीर और आंखों वाला, क्या, फापस ला नहीं, ततफक्करून
तुम गौर करते, फिक्र करते। अल्लाह ताला ने फरमा दिया यहाँ पर कि आप कह दीजिए या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कि मैं तुमसे ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं, और ना मैं ये कहता हूँ कि मैं गैब जानता हूँ, और ना तुमसे ये कहता हूँ कि मैं फरिश्ता हूँ। मैं तो सिर्फ उस हुक्म पर चलता हूँ जो मुझे अल्लाह की तरफ से आता है। कह दो कि भला अंधा और आंख वाला बराबर होते हैं, तो फिर तुम गौर क्यों नहीं करते। इस आयत में, ये बहुत ही खूबसूरत आयत है, बहुत जामी आयत है, बहुत ज़्यादा हमारे मुसलमानों के अकीदे को ठीक करने वाली आयत है। जो लोगों का जो अकीदा, जो वहदानियत का और रिसालत का जो अकीदा, जो मेन अकीदा है, उसके बारे में ये बहुत प्रोफाउंड आयत है। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो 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 मुशरिकीन मक्का थे, ये इनके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को एक्सेप्ट क्यों नहीं करते थे, क्योंकि वो कहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ये हमारे ही में पैदा हुआ, हमारे कम्युनिटी में, और हमारे ही में ये पला बड़ा, और अब ये अचानक कह रहे हैं मैं रसूल हूँ। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत आई तो उन्होंने रिसालत का इनकार क्यों किया। पहले तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिद्दीक और अमीन कहते थे, राइट। तो इसलिए कि उन्होंने इस बात को नहीं एक्सेप्ट करते थे कि ये रिसालत, आप रसूल कहते हैं, तो अगर रसूल कहते हैं तो उनके तीन एतराज़ात थे। कहते थे कि आप जो है हम पे, अगर आप रसूल हैं तो फिर आपके पास खजाने होने चाहिए, आप हमारे लिए कोई नहरें निकलवा दें, कोई सोने के पहाड़ खड़े कर दें, तो फिर हम आपको रसूल मानेंगे। दूसरा उनका मुतालबा क्या था कि अगर आप रसूल हैं तो फिर आप तो गैब की बातें जानते हैं, तो फिर हमें गैब की बातें बताएं। और तीसरा कहते थे कि अगर आप अल्लाह के रसूल हैं तो अल्लाह ने अगर भेजना था तो मतलब आप तो हमारी तरह के बशर हैं, तो आप अल्लाह ने भेजना था अपना मैसेंजर, तो वो फरिश्ता बना के फरिश्ता को भेजता है। आप तो बशर हैं, आप कैसे जो है रसूल हो सकते हैं। तो ये तीनों बातों का अल्लाह ताला ने यहाँ पर जो है जवाब दे दिया है, और वो भी अल्लाह ताला ने जवाब दिया है। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया है कि आप कह दीजिए कि मैंने तो ये कभी दावा नहीं किया कि मेरे कब्जे में या कि वो सारी चीजें हैं या जो बातें हैं जिन पर सिर्फ अल्लाह कादिर है। तो ये मेरा, तो मैं कैसे दावा कर सकता हूँ कि मैं अल्लाह के खजाने हैं, तो मैं कैसे दावा कर सकता हूँ कि मेरे पास खजाने हैं। मैं किसी को तुम्हें पहाड़ बना के दे सकता हूँ। मैं तो अल्लाह का बंदा हूँ, मैं कैसे कर सकता हूँ। और फिर दूसरा ये कि मैं कब कहता हूँ कि मेरे पास गैब का इल्म है। मैं तो गैब का इल्म नहीं जानता। आलिमुल गैब तो अल्लाह ताला की जात है, वो जानता है। मैं तो नहीं जानता, मैं तो सिर्फ वो जानता हूँ जो अल्लाह ताला मुझे बताता है, जो मुझ पे वही किया जाता है। मैं तो सिर्फ इसके अलावा, मैंने तो कभी नहीं कहा कि मैं फरिश्ता हूँ और दुनिया की जरूरतों से आजाद हूँ। मैं तो एक बशर हूँ तुम्हारी तरह से। और जो है मेरे में और तुम में सिर्फ फर्क ये है कि मैं खाता भी हूँ, पे चलता फिरता भी हूँ, मेरी ज़रूरत भी जिंदगी की ऐसी हैं जैसे तुम्हारी। उनके बीवी भी थे, बच्चे भी थे। तो वो जो है मैं, लेकिन मेरे में और तुम में फर्क ये है कि मैं अल्लाह का, मैं मुझ पर वही की जाती है और मैं सिर्फ वही कहता हूँ। एक्सक्यूज मी। जो मुझे बताया जाता है कि मुझे क्या करना है, मैं वो ही करता हूँ जिसका मुझे हुक्म दिया जाता है। तो यहाँ पर इस फर्क को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों? क्योंकि जो लोग ये कहते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं कि उनके पास वो आलिमुल गैब है, आलिमुल गैब सिर्फ अल्लाह ताला की जात है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने अंबिया को बहुत इल्म दिया, गैब का इल्म दिया, और सबसे ज्यादा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैब का इल्म दिया। लेकिन सिर्फ वो जो उनके पास अल्लाह का गैब का, अल्लाह का इल्म, अल्लाह का अपना इल्म है। अंबिया को जो इल्म दिया गया, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इल्म दिया गया, वो अल्लाह का अता किया हुआ इल्म था। तो आलिमुल गैब सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की जात है। तो इस अकीदे को करेक्ट करना बेइंतहा जरूरी है। ठीक है। और फिर आगे अल्लाह ताला ने खूबसूरत एग्जाम्पल दे दी कि आप कह दीजिए कि क्या एक अंधा
اور ایک دیکھنے والا جو دیکھ سکتے ہیں، کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ بالکل برابر نہیں ہو سکتے. آپ خود سوچیں، کوئی برابر، کتنی خوبصورت ایک چھوٹی سی بات میں اتنی بڑی حقیقت بتا دی کہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. کیا تم غور و فکر نہیں کرتے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چشم باطن ہر وقت تجلیات الہی کا مشاہدہ کرتی رہتی ہے، اور وہ اپنا کوئی قدم وحی کے خلاف نہیں اٹھاتے. اس کے برعکس دوسرے انسان، خواہ وہ مومن ہی کیوں نہ ہو، بار بار ٹھوکریں کھاتے ہیں اور کسی راہبر کے محتاج رہتے ہیں. وہ نبی کی عطا کردہ روشنی سے اپنا راستہ دیکھتے ہیں. تو یہ ہے فرق جو یہاں پر بتایا گیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اتنی بڑی، اتنی اوپنلی اللہ تعالیٰ نے یہ باتیں ہمیں بتا دی ہیں. جیسے سورہ کہف میں آپ ہر جمعے کو پڑھتے ہیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ کل کہہ دیجئے کہ انما سوری قل کہہ دیجئے انما انا بشر مثلکم یوحی الی انما الہکم الہ واحد، کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں تو صرف ایک بشر ہوں تمہاری مانند، وہی کیا جاتا ہے میری طرف، اور سوائے اس کے کہ الہ تمہارا الہ تو صرف ایک الہ واحد ہے. تو یہاں پہ اس میں بھی بتا دیا کہ آپ کہہ دیجئے میں بشر ہوں تمہاری طرح، لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ کے پیغمبر تھے. یہ سب سے بڑا فرق ہے. ان پر وحی کی جاتی تھی اور یہ قرآن ان پر اترا، اور وہ ہمارے بہترین اللہ تعالیٰ کے بندوں میں سے مخلوق میں سے بہترین مخلوق، اور یہ ان میں فرق تو ہمارے مطلب کہ، لیکن تھے تو وہ بشر، تمام انبیاء بشر تھے. تو یہاں پر ہم اللہ تعالیٰ ہمارے سب کے عقیدے کو بھی درست کرے، اور جو ہے اتنی اللہ تعالیٰ نے سمپل انداز میں اتنی اوپنلی واضح طور پر ہمیں یہ آیات بتا دی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھٹکنے سے بچا لے، آمین ثم آمین. یہاں ہم اپنا لیسن ختم کرتے ہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.